बहुत दिल करता है हंसने का, बहुत दिल करता है हंसने का, मगर किसी की कमी रुला देती है। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, अगर आप भी उर्दू शायरी वाला स्टेटस बनाना चाहते हैं तो आप बिल्कुल बना सकते हैं। आपने सैम्पल वीडियो तो देख ली है, आप भी इस तरीके का स्टेटस बिल्कुल आसान तरीके से बना सकते हैं। और ये स्टेटस हम किस चीज़ में बनाएंगे, आपने ये स्टेटस काइन मास्टर में मैं आपको बनाने का तरीका बताऊंगा। अगर आपके पास काइन मास्टर एप्लीकेशन नहीं है तो आपने सबसे पहले काइन मास्टर एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। ये काइन मास्टर एप्लीकेशन कहाँ से मिलेगी, आपको प्ले स्टोर पर काइन मास्टर अवेलेबल है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। और बाकी का जो मटेरियल इस वीडियो में यूज़ होगा वो आपको कहाँ से डाउनलोड करना है, इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस मटेरियल का मैं लिंक दे देता हूँ, वहाँ से आप उस मटेरियल को डाउनलोड कर लेना है। अभी हम चलते हैं अपने काइन मास्टर पर और मैं आपको स्टेटस बनाने का तरीका बताता हूँ। उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल आइकन की घंटी को भी दबा दें। इससे फ़ायदा ये होगा कि हमारी जो भी नई वीडियो आएगी उसकी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाएगी। तो दोस्तों अभी हम चलते हैं अपने मोबाइल पर और मैं आपको स्टेटस बनाने का तरीका बताता हूँ। तो दोस्तों अभी हम आ चुके हैं अपने काइन मास्टर पर। आपने सबसे पहले क्या काम करना है, आपने यहाँ क्रिएट न्यू पर कर देना है क्लिक। जैसे ही आप क्रिएट न्यू पर क्लिक करोगे तो आपने यहाँ से 1 बाय 1 की आपने रेशो सेलेक्ट कर लेनी है। उसके बाद आपने क्या काम करना है, आपने नेक्स्ट कर देना है। अभी आपने यहाँ से अपनी एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेनी है जिस पर आप स्टेटस बनाना चाहते हैं। जिस फ़ोटो पर आप अपनी फ़ोटो सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप अपनी कर सकते हैं, या किसी और की फ़ोटो सेलेक्ट करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। तो मैं यहाँ से जल्दी से एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेता हूँ। फ़ोटो सेलेक्ट करने के बाद आपने यहाँ टिक वाले ऑप्शन पर कर देना है क्लिक। अभी आपने क्या काम करना है, आपने इसी फ़ोटो पर कर देना है क्लिक। जैसे ही आप इस फ़ोटो पर क्लिक करोगे तो आपने यहाँ से एक आपको ऑप्शन नज़र आ रही होगी, आपने उस पर कर देना है क्लिक, इस ऑप्शन पर। जैसे ही आप इस ऑप्शन पर क्लिक करोगे तो आपके पास इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपने क्या काम करना है, आपने यहाँ से इस नीचे वाले फ़ोटो पर आपने यहाँ से इस पर कर देना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपने जो यहाँ से ये वाली इमेज आपने इसको थोड़ा सा जूम करना है, इस फ़ोटो को आपने अपनी फिंगर की मदद से आपने इसको जूम करना है। अभी मैं अपनी फ़ोटो को यहाँ से जूम करता हूँ और आपने भी इसी तरीके से जूम कर देना है। और उसके बाद अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी जो फ़ोटो है ये फट चुकी है। आपने इसकी जो लेंथ है ये आपने कम कर देनी है, ओके करके आपने इसको कम कर देना है। ये देखें अभी हमारी जो फ़ोटो है वो फटी हुई नहीं है, अभी सही आ रही है। आपने यहाँ से ओके कर देना है। अभी आपने इसकी लेंथ बढ़ा देनी है, आप जितना स्टेटस बनाना चाहते हैं इसकी उतनी आपने लेंथ कर देनी है और ओके कर देना है। अभी आपने क्या काम करना है, आपने अभी इसी फ़ोटो पर कर देना है क्लिक और यहाँ से नीचे आ जाना है। यहाँ से आपने ये आपको ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, आपने इसे अनएबल कर देना है। पहले डिसेबल था, अभी आपने अनएबल कर देना है और यहाँ से आपने ओके कर देना है। ओके करने के बाद अभी आपने क्या काम करना है, आपने इस फ़ोटो पर कर देना है क्लिक और यहाँ से आपको यहाँ 3 डॉट नज़र आ रहे होंगे, 3 नुक्ते, इस पर आपने कर देना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पर एक दूसरे नंबर वाला ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, डुप्लीकेट लेयर्स, इस पर आपने कर देना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास इस तरीके से एक इसकी डुप्लीकेट आ जाएगी। आपने इसको यहाँ से पकड़ना है और यहाँ से इसको यहाँ से एडजस्ट कर देना है। तो मैं यहाँ से वीडियो बना रहा हूँ, आपने बिल्कुल आसान तरीके से इसे एडजस्ट करना है, बिल्कुल सही तरीके से, और आपकी वीडियो मेरे से बेहतर बन जाएगी। अभी आपने यहाँ से इसको ओके कर देना है। अभी आपने क्या काम करना है, अभी मैं आपको बताता हूँ। अभी आपने यहाँ से नीचे वाली फ़ोटो पर कर देना है क्लिक और यहाँ से आपको यहाँ पर एक कैंची का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा, आपने इस पर कर देना है क्लिक। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो आपके पास इस तरीके से इंटरफेस आ जाएगा। अभी आपने यहाँ पर क्या करना है, आपने यहाँ पर स्लिप पर कर देना है क्लिक। अभी और आपने यहाँ से आगे चलना है और यहाँ से आपने ट्रिम टू लेफ़्ट कर देना है। अभी आपने फिर यहाँ से आगे करना है और यहाँ से आपने स्लिप कर देना है
ابھی آپ نے پھر یہاں سے آگے کرنا ہے اور ٹرم ٹو لیفٹ کر دینا ہے. اسی طریقے سے آپ نے کر دینا ہے. میں جلدی سے کر لیتا ہوں. یہ سب کرنے کے بعد ابھی آپ نے کیا کام کرنا ہے. ابھی آپ نے یہاں پر نیچے اس پر کر دینا ہے کلک. ابھی آپ نے یہاں سے آپ کو ایک آپشن نظر آ رہی ہوگی ایڈجسٹمنٹ کی, یہاں پر اس پر آپ نے کر دینا ہے کلک. جیسے ہی آپ اس پر کلک کرو گے تو آپ کے پاس اس طریقے سے انٹرفیس آ جائے گا. تو آپ نے سب سے پہلے یہاں سے اس کی برائٹ بڑھا سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں. آپ نے اپنی مرضی سے اسے ایڈجسٹ کرنا ہے. میں اپنی مرضی سے کر رہا ہوں, آپ نے اپنی مرضی سے کرنی ہے اپنے حساب سے. اور یہاں سے کنٹراسٹ یہ بھی آپ بڑھا بھی سکتے ہیں اور کم بھی کر سکتے ہیں. آپ نے اپنے حساب سے یہاں سے اس کی سیٹنگ کرنی ہے جیسے آپ کو اچھی لگے. تو میں یہاں سے کر لیتا ہوں اور اوکے کر دیتا ہوں. آپ نے اسی طریقے سے یہ تمام نیچے جو فوٹو چھوٹی نظر آ رہی ہیں اس کی آپ نے سیٹنگ تمام کی کر لینی ہے. میں جلدی سے یہاں سے کر لیتا ہوں. یہ سیٹنگ ہماری کمپلیٹ ہو چکی ہے. ابھی آپ نے کیا کام کرنا ہے. ابھی آپ نے اسی فوٹو پر آپ نے کر دینا ہے کلک اور یہاں پر آپ کو دوسرے نمبر پر اوور آل اینیمیشن کا آپشن نظر آ رہی ہوگی. آپ نے اس پر کر دینا ہے کلک. جیسے ہی آپ یہاں پر کلک کرو گے تو آپ کو یہاں پر تیسرے نمبر پر ایک آپشن نظر آ رہی ہوگی فلکر کی. یہ افیکٹ آپ نے یہاں نیچے والی جو فوٹو ہیں آپ نے تمام فوٹو پر یہ آپشن ایڈ کر دینا ہے. میں جلدی سے اس کو ایڈ کر لیتا ہوں. تمام فوٹو پر آپ نے بھی اسی طریقے سے تمام فوٹو پر فلکر والا آپشن آپ نے ایڈ کر لینا ہے. تو میں جلدی سے ایڈ کر لیتا ہوں. یہ سیٹنگ مکمل کرنے کے بعد ابھی آپ نے کیا کام کرنا ہے. ابھی آپ نے ایک ویڈیو ایڈ کرنی ہے, اردو شاعری والی گرین اسکرین. یہ ویڈیو آپ کو کہاں سے ڈاؤن لوڈ کرنی ہے, اسی ویڈیو کے نیچے میں آپ کو اس ویڈیو کا لنک دے دوں گا, وہاں سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. ابھی میں اس ویڈیو کو ایڈ کرتا ہوں. جلدی سے میڈیا پر کر دیتا ہوں کلک اور یہاں سے یہ میری ڈاؤن لوڈ میں پڑی ہوئی ہے, میں اسے ایڈجسٹ کر لیتا ہوں. ابھی آپ نے اپنی فنگر کی مدد سے اس کو آپ نے یہاں سے بڑا کر لینا ہے اور نیچے لے کر آنا ہے یہاں پر. اور ابھی آپ نے یہاں سے اسکرول ڈاؤن کرنا ہے اوپر اور یہاں پر آپ کو ایک آپشن نظر آ رہی ہوگی کروما کی. آپ نے اس پر کر دینا ہے کلک. جیسے ہی آپ اس پر کلک کرو گے تو آپ کے پاس اس طریقے سے انٹرفیس آ جائے گا. ابھی آپ نے اسے انیبل کر دینا ہے اور یہاں سے اس کو آپ نے اوکے کر دینا ہے. ابھی آپ نے یہاں سے آگے آنا ہے اور جہاں پر ہماری یہ فکرہ ختم ہو رہا ہے یہاں پر آپ نے اس کو کر دینا ہے کٹ. یہاں سے آپ نے کینچی پر کر دینا ہے کلک اور ٹرم ٹو آپ نے رائٹ کر دینا ہے یہاں سے. ابھی آپ نے یہاں سے اوکے کر دینا ہے. اوکے کرنے کے بعد اوپر والی جو تصویر ہے اس پر بھی آپ نے جو اگلا حصہ ہے پارٹ اس کو بھی آپ نے اضافی ہے اس کو آپ نے کاٹ دینا ہے. آپ نے کینچی پر کر دینا ہے کلک اور ٹرم ٹو رائٹ کر دینا ہے اور یہ بھی کٹ ہو چکا ہے. ابھی آپ نے یہاں پر اوکے پر کر دینا ہے کلک. ابھی آپ نے کیا کام کرنا ہے. ابھی آپ نے ایک ٹیمپلیٹ ایڈ کرنی ہے بلیک اسکرین والی. اس کا بھی لنک آپ کو اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں مل جائے گا, آپ نے وہاں سے ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے. اس ٹیمپلیٹ کو میں ابھی ایڈ کرتا ہوں. آپ نے لیئر پر کر دینا ہے کلک اور میڈیا پر کر دینا ہے کلک اور یہاں پر وہ ٹیمپلیٹ پڑا ہوا ہے یہ والا. اس کو آپ فنگر کی مدد سے آپ نے اس کو زوم کر لینا ہے اور یہاں پر آپ نے ایڈجسٹ کر دینا ہے اور اوکے کر دینا ہے. ابھی آپ نے اس پر کر دینا ہے کلک اور یہاں سے آپ نے ایک آپشن نظر آ رہی ہوگی بلینڈنگ کی. یہاں پر آپ نے کر دینا ہے کلک بلینڈنگ پر اور یہاں سے آپ کو ایک آپشن نظر آ رہی ہوگی اسکرین کی. یہاں پر آپ نے اسکرین پر کر دینا ہے کلک. جیسے ہی آپ اسکرین پر کلک کرو گے تو آپ کی جو ویڈیو ہے وہ مکمل تیار ہو چکی ہے. ابھی میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں, لیکن ابھی آپ نے اس پر کر دینا ہے کلک اور یہاں سے اس کا جو اضافی پارٹ ہے آپ نے اس کو کاٹ دینا ہے. کینچی پر کر دینا ہے کلک اور ٹرم ٹو رائٹ کر دینا ہے اور اوکے کر دینا ہے. ابھی جو ہماری ویڈیو ہے وہ مکمل تیار ہو چکی ہے. ابھی میں آپ کو پلے کر کے دکھا دیتا ہوں. ابھی آپ یہاں پر دیکھ سکتے ہیں ہماری ویڈیو مکمل تیار ہو چکی ہے. اس طریقے سے آپ اپنی فوٹو پر بھی شاعری والی آپ ویڈیو بنا سکتے ہیں. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں, ساتھ بیل آئیکن کی گھنٹی کو بھی دبا دیں تاکہ ہماری جو بھی نئی ویڈیو آئے گی اس کی نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے مل جائے گی. اوکے, خدا حافظ.